लिक्विडिटी का मतलब होता है कि मार्केट में पैसा यानी बायर्स और सेलर्स कितनी आसानी से मिलते हैं। फॉर एग्जांपल, सोचो तुम्हारे पास एक असेस्ट यानी चीज है, जैसे स्टॉक, गोल्ड या करेंसी। अगर तुम उस चीज को फौरन बेचना चाहो और किसी को तुरंत खरीदने वाला मिल जाए और प्राइस भी ज्यादा ऊपर या नीचे वोलाटाइल ना हो, तो इसको कहते हैं हाई लिक्विडिटी। लेकिन अगर तुम बेचना चाहो लेकिन खरीदने वाला मुश्किल से मिले या मिल भी जाए तो वो बहुत कम प्राइस दे, तो इसको कहते हैं लो लिक्विडिटी। हाई लिक्विडिटी फॉरेक्स मार्केट जैसे यूरो यूएसडी हर सेकंड हजारों लोग बाय सेल कर रहे होते हैं। तुम बाय या सेल करो, प्राइस ज्यादा वोलेटाइल नहीं होता, यानी ज्यादा प्राइस ऊपर नीचे मूव नहीं करता। लो लिक्विडिटी अगर कोई चीज कंपनी, छोटी कंपनी का शेयर बाय सेलर्स कम होते हैं तो तुम बेचना चाहो तो प्राइस गिर जाती है या कोई खरीदता ही नहीं। यानी लो लिक्विडिटी में प्राइस ज्यादा वोलेटाइल होते हैं, ऊपर नीचे बहुत फास्ट मूवमेंट करता है। मतलब लिक्विडिटी मार्केट मार्केट में खरीदने और बेचने की आसानी। सिंपल, अगर सिंपल लफ्जों में कहो, लिक्विडिटी मार्केट में खरीदने और बेचने की आसानी। हाई लिक्विडिटी आसानी से डील हो जाती है, लो लिक्विडिटी में डील करना मुश्किल होता है। अब जब हम प्राइस को देखते हैं तो यहाँ पर टाइम फ्रेम मैटर नहीं करता। मतलब चाहे आप 1 मिनट चार्ट देखो या डेली चार्ट, लिक्विडिटी का कंसेप्ट हर जगह सेम ही रहता है। प्राइस एक्शन या आईसीटी कंसेप्ट के हिसाब से लिक्विडिटी का मतलब है वो जगह जहां दूसरे ट्रेडर्स के पेंडिंग ऑर्डर्स यानी बाय या सेल ऑर्डर्स पड़े होते हैं। मतलब मार्केट में कुछ लोगों ने स्टॉप लॉस पेंडिंग, बाय पेंडिंग या सेल पेंडिंग ऑर्डर्स लगाए होते हैं। उन जगहों पर मार्केट मेकर्स या स्मार्ट मनी जाते हैं क्योंकि वहां लिक्विडिटी यानी पैसा मौजूद होता है। जब जब मार्केट में जब मार्केट में कोई स्विंग हाई या स्विंग लो बनता है, तो इसका मतलब होता है कि स्विंग हाई के ऊपर कुछ ट्रेडर्स के पेंडिंग ऑर्डर्स यानी स्टॉप लॉस बाय स्टॉप ऑर्डर्स पड़े। और और लो और स्विंग लो के नीचे कुछ ट्रेडर्स के सेल स्टॉप ऑर्डर्स पड़े। यानी ये दोनों जगह लिक्विडिटी होती है या लिक्विडिटी, यानी वहाँ पे लिक्विडिटी होती है, वहाँ पे पैसा मौजूद होता है। अब स्मार्ट मनी क्या करते हैं, मार्केट मेकर स्मार्ट मनी प्राइस वहाँ पर ले जाता है, यानी स्विंग हाई पर प्राइस वहाँ पर ले जाता है क्योंकि वहाँ लिक्विडिटी होता है। जब वहाँ पे लिक्विडिटी यानी लिक्विडिटी हंट हो जाए या लिक्विडिटी ग्रेप हो जाए तो मार्केट नीचे आ जाता है। जब मार्केट स्विंग लो का लिक्विडिटी ग्रेप करे, ये- तो मार्केट ऊपर जाता है। ये कौन करता है? ये स्मार्ट मनी मार्केट मेकर्स करते हैं। प्राइस एक्शन या आईसीटी कॉन्सेप्ट के हिसाब से लिक्विडिटी का मतलब है वो जगह जहां दूसरे ट्रेडर्स के पेंडिंग ऑर्डर, मतलब बाय या सेल ऑर्डर्स पड़े होते हैं। मतलब मार्केट में कुछ लोगों ने स्टॉप लॉस पेंडिंग, बाय पेंडिंग्स या सेल पेंडिंग्स ऑर्डर्स लगाए होते हैं। उन जगहों पर मार्केट मेकर्स या स्मार्ट मनी जाते हैं क्योंकि वहाँ लिक्विडिटी यानी पैसा मौजूद होता है। जब मार्केट में कोई स्विंग हाई या स्विंग लो बनता है जब मार्केट में कोई स्विंग हाई या स्विंग लो बनता है तो इसका मतलब होता है कि स्विंग हाई के ऊपर कुछ ट्रेडर्स के स्टॉप लॉस पड़े होते हैं या पेंडिंग ऑर्डर्स पड़े होते हैं। इसी तरह स्विंग लो के नीचे कुछ ट्रेडर्स के सेल स्टॉप ऑर्डर्स पड़े होते हैं। यानी ये दोनों जगह लिक्विडिटी होती है, वहाँ पैसा मौजूद होता है। स्मार्ट मनी या मार्केट मेकर्स क्या करते हैं, वो स्विंग हाई के ऊपर प्राइस ले जाता है और स्विंग लो के नीचे प्राइस ले जाता है। वहाँ पे स्विंग हाई और स्विंग लो का लिक्विडिटी ग्रैब करता है, यानी पैसा कलेक्ट करता है। जब मार्केट में कोई स्विंग हाई या स्विंग लो बनता है, जैसा कि हमने यहाँ पे एग्जांपल लिया हुआ है,
मार्केट ने ऊपर मूव किया मार्केट ने ऊपर मूव किया और स्विंग हाई बना, तो हम ये समझते हैं कि किसी ने यहाँ शॉर्ट पोजीशन ली हो गई, यानी किसी ने सेल किया होगा, तभी तो स्विंग हाई बना। जब प्राइस और नीचे जाता है तो इन शॉर्ट ट्रेडर्स का ट्रेड प्रॉफिट में चला जाता है, जिसने यहाँ पे सेल किया होगा। जब प्राइस और नीचे जाता है तो इनका जो ट्रेड होता है वो प्रॉफिट में चला जाता है, यानी शॉर्ट ट्रेडर्स आप नेट पॉजिटिव पोजीशन में है। इसका मतलब है कि इनका सेल ट्रेड सही डायरेक्शन में जा रहा है और वो आप प्रॉफिट में है। लेकिन स्मार्ट मनी या मार्केट मेकर्स देखते हैं कि यहाँ नीचे बहुत सारे शॉर्ट ट्रेडर्स प्रॉफिट में है। उनको पता है कि इनके स्टॉप लॉस ऑर्डर्स ऊपर पड़े हैं। कहाँ पे? यहाँ पे पड़े हैं स्टॉप लॉस ऑर्डर्स। तो जब मार्केट वापस ऊपर आएगा तो जब मार्केट वापस ऊपर आएगा तो उनका प्रॉफिट धीरे धीरे घटना शुरू हो जाएगा। कि जब मार्केट वापस ऊपर आएगा तो इनका प्रॉफिट धीरे धीरे घटना शुरू हो जाएगा, जिसने यहाँ पे सेल किया होगा। यानी पहले वो प्रॉफिट में था, लेकिन जब मार्केट वापस ऊपर आया तो इनका प्रॉफिट धीरे धीरे घटना शुरू हो जाएगा। और जब प्राइस वापस उस लेवल तक आ जाएगा जहां से उन्होंने एंट्री ली थी, तो वो ट्रेड लॉस में चला जाता है। अब हम समझते हैं अब हम समझते हैं कि जो लोग यहाँ शॉर्ट गए थे, यानी जिसने यहाँ पे सेल किया था, उनका स्टॉप लॉस उस हाई पर होगा या उसके बिल्कुल ऊपर। मार्केट अक्सर इन्हीं लेवल्स तक वापस आता है जहाँ पर ज्यादा ऑर्डर्स मौजूद होते हैं, जहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर्स मौजूद होते हैं, जहाँ पे स्टॉप लॉस ऑर्डर मौजूद होते हैं। यही होती है मार्केट की लिक्विडिटी। यानी स्मार्ट मनी या मार्केट मेकर अक्सर उन्हीं लेवल्स तक वापस आता है जहाँ पर लोगों के स्टॉप लॉस लगे हुए होते हैं। यही होती है मार्केट की लिक्विडिटी। इस केस में इस केस में ये बाय साइड लिक्विडिटी कहलाती है, और इस इन लोग को सेल साइड लिक्विडिटी कहलाती है। इसी तरह जब मार्केट नीचे लो बनाता है, जैसे कि यहाँ पे लो बनाया और वहां से प्राइस ऊपर जाता है, तो हम समझते हैं कि बायर्स ने यहाँ पोजीशन ली है और इनका ट्रेड प्रॉफिट में है। यानी जब मार्केट में कोई स्विंग लो बनता है जब स्विंग लो बनता है तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कुछ ट्रेडर्स ने बाय किया होगा। जब मार्केट ऊपर मूव करता है तो इन ट्रेडर्स का ट्रेड प्रॉफिट में चला जाता है, यानी प्रॉफिट में होता है। लेकिन जब मार्केट वापस नीचे आना स्टार्ट करता है, नीचे आना शुरू हो जाता है, तो इनका जो ट्रेड होता है तो धीरे धीरे इनका ट्रेड यानी प्रॉफिट धीरे धीरे घटना शुरू हो जाता है। जहां से बाय ऑर्डर शुरू हुए थे, जब प्राइस उस एरिया में वापस आता है जब प्राइस उस एरिया में वापस आता है तो वो बायर्स लॉस में चले जाते हैं, यानी इनका जो स्टॉप लॉस होता है वो हिट हो जाता है। हर हमें पता है कि हर प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर बाय साइड लिक्विडिटी होती है। हर प्रीवियस स्विंग लो के नीचे सेल साइड लिक्विडिटी होती है, क्योंकि वही जगह है जहाँ लोगों के स्टॉप लॉसेस लगे होते हैं। स्मार्ट मनी या मार्केट मेकर जब प्राइस मूव करता है तो वो इन्हीं लिक्विडिटी जोन को टारगेट करता है। वो क्या करता है? इन्हीं लिक्विडिटी जोन को टारगेट करता है, जैसे कि यहाँ पे
मार्केट में स्विंग हाई बना और फिर स्विंग लो बना, तो स्मार्ट मनी या मार्केट मेकर जब प्राइस मूव करता है तो वो इन्हीं लिक्विडिटी को टारगेट करता है, यानी प्रीवियस स्विंग हाई या प्रीवियस स्विंग लो। अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे स्विंग हाई को टारगेट किया, फिर प्राइस नीचे आया। जब स्विंग लो को स्टॉप लॉस यानी ट्रिगर किया तो मार्केट ऊपर मूव किया, यानी प्राइस को प्रीवियस हाई के थोड़ा ऊपर ले जाता है ताकि बाय स्टॉप हिट हो जाते। क्या करते, यानी प्राइस को प्रीवियस हाई के थोड़ा ऊपर ले जाता है, प्रीवियस हाई के थोड़ा ऊपर ले जाता है ताकि बाय स्टॉप हिट हो जाए। इसी तरह प्राइस को प्रीवियस लो के नीचे ले जाता है ताकि सेल स्टॉप ट्रिगर हो जाए। ये इनका तरीका है पैसा कलेक्ट करने का। जब ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए तो ट्रेडर इंडिकेटर पर डिपेंड नहीं करता, वो कहता है मुझे प्राइस ही सब कुछ बता देगा, लिक्विडिटी कहाँ है, वो कहाँ हो। और जब आप प्राइस से ही प्राइस को समझने लगते हो तो आपका नजरिया पूरी तरह बदल जाता है। अब आप रिटेलर ट्रेडर नहीं बल्कि इंस्टीट्यूशनल लॉजिक समझने वाले बन जाते हैं। अब हमें पता है कि हर पुराने यानी प्रीवियस हाई और प्रीवियस लो के नीचे लोगों के स्टॉप लॉस या फील्डिंग ऑर्डर्स यानी बाय ऑर्डर्स मौजूद होते हैं, यानी सेल साइड लिक्विडिटी या बाय साइड लिक्विडिटी। हमें पता है कि हर प्रीवियस हाई के ऊपर लोगों के स्टॉप लॉस या फील्डिंग ऑर्डर्स या बाय ऑर्डर्स मौजूद होते हैं। इसी तरह हर यानी प्रीवियस स्विंग लो के नीचे लोगों के स्टॉप लॉस या सेल साइड ऑर्डर्स, सेल साइड लिक्विडिटी या सेल ऑर्डर्स मौजूद होते हैं। मार्केट का एक नेचुरल बिहेवियर होता है कि वो पुराने यानी प्रीवियस हाइज और प्रीवियस लोस को रन आउट करे। क्या करे, प्रीवियस हाइज और प्रीवियस लो को रन आउट करे, मतलब उन लेवल्स के ऊपर या नीचे जाकर लिक्विडिटी को ग्रैब करे। इसको कहते हैं रन आउट यानी लिक्विडिटी ग्रैब। इसको कहते हैं लिक्विडिटी ग्रैब कि प्राइस प्रीवियस हाई के ऊपर थोड़ा ले जाके फिर प्राइस नीचे आना स्टार्ट हो जाए, इसको कहते हैं लिक्विडिटी ग्रैब। इसी तरह जब प्राइस नीचे आ जाए और प्रीवियस लो के नीचे जाकर लिक्विडिटी को ग्रैब करे फिर प्राइस ऊपर जाए, इसको कहते हैं लिक्विडिटी ग्रैब या रन आउट, या इसको कहते हैं लिक्विडिटी हंट। जब ऐसा होता है तो हमारा ट्रेड करने का तरीका ऐसा होता है। जब हमने लिक्विडिटी को समझ लिया तो हम आते हैं ट्रेड करने के लिए कि हमें ट्रेड कैसे करना। जब जब मार्केट में स्विंग हाई बना, मतलब यहाँ पे कुछ ट्रेडर्स ने सेल किया होगा, तभी तो स्विंग हाई बना। जब मार्केट नीचे आता है और एक स्विंग लो बनता है तो इसका मतलब ये हुआ कि कुछ ट्रेडर्स ने यहाँ पे बाय किया होगा, तभी तो स्विंग लो बना। जब मार्केट प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर प्राइस ले जाता है, यानी स्मार्ट मनी क्या करता है, वो प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर प्राइस ले जाता है, वहाँ पे लिक्विडिटी हंट या लिक्विडिटी ग्रैब या रन आउट करता है, जैसे कि यहाँ पे लिक्विडिटी ग्रैब। जब ऐसा होता है तो हमारा जो टारगेट होता है वो यहाँ तक फिक्स होता है कि मार्केट यहाँ तक जरूर आए, तो हम इस सिंपल वे में क्या करेंगे, सेल की ट्रेड करेंगे। इसी तरह जब प्राइस प्रीवियस लो के नीचे लिक्विडिटी ग्रैब करता है
تو ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک فکس ہوتا ہے، تو مارکیٹ یہاں تک ضرور آئے گا جیسے کہ یہاں پہ آگے. اسی طرح جب مارکیٹ پریویس ہائی کے اوپر تھوڑا لکویڈیٹی گریپ کرتا ہے یا لکویڈیٹی ہرن کرتا ہے، تو ہمارا ٹارگیٹ فکس ہوتا ہے، مارکیٹ یہاں تک ضرور آتا ہے اور مارکیٹ نیچے آ گئی. اسی طرح جب پریویس لو کے نیچے لکویڈیٹی ہرن کرتا ہے یا لکویڈیٹی گریپ کرتا ہے، تو مارکیٹ یہاں تک ضرور آتا ہے. اسی طرح ہمیں اس ایمپل پے میں کیا کرنا ہے، سیل کی ٹریڈ کرنا. اور اس ایمپل پے میں جب مارکیٹ نے اس لو کا لکویڈیٹی گریپ کیا، سب سے پہلے جب مارکیٹ نے اس ہائی کا لکویڈیٹی گریپ کیا تو ہمیں ٹارگیٹ یہاں تک فکس ہوتا ہے، تو ہمیں یہاں پہ اس پورے ایمپل پے میں سیل کی ٹریڈ کریں گے. اسی طرح جب پرائس نے پریویس لو کے نیچے پرائس آیا، وہاں پہ لکویڈیٹی گریپ ہوا یا لکویڈیٹی ہانٹ ہوا، تو ہمارے پاس ٹارگیٹ فکس ہوتا ہے، ہم یہاں پہ یہاں تک ٹارگیٹ رکھ سکتے ہیں. تو اس ایمپل پے میں ہمیں صرف بائنگ کی ٹریڈ کریں گے. اسی طرح جب پرائس نے پریویس لو کے نیچے پرائس آیا یعنی لکویڈیٹی ہارٹ ہوا یا لکویڈیٹی گریپ ہوا، تو ہمیں اس پورے ایمپل پے میں صرف بائنگ کی ٹریڈ کرنا ہے. ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک ہو جاتا. اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو مارکیٹ نے ہائی ہائی لو ہائی بنایا. جب مارکیٹ ہائی لو بنایا، پھر مارکیٹ اوپر گیا، ہائر ہائی کا بریک آؤٹ کیا، ایک نیا ہائر ہائی بنایا. اور مارکیٹ نے کیا کیا، مارکیٹ نے یہاں پہ ہائی لو کا لکویڈیٹی آن کیا. جب یہاں پہ لکویڈیٹی ہنٹ ہوا تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہم اسمارٹ منی کے ساتھ یا مارکیٹ میکرز کے ساتھ ٹریڈنگ کرنا ہے، یعنی ان کے پاس یعنی ان کے نقش قدم پر چلنا ہوتا ہے. تو ہمیں جب ہائر لو کا لکویڈیٹی ہنٹ ہوا یا لکویڈیٹی گریپ ہوا، تو ہمارا ٹارگیٹ جو ہوتا ہے وہ یہاں تک فکس ہوتا ہے، مارکیٹ یہاں تک ضرور آتا ہے، پرائس یہاں تک ضرور آتا ہے. تو ہمیں اس ایمپل ویو میں ٹریڈنگ کرنا ہے. یہاں پہ صرف بائنگ کی ٹریڈ کرنا ہے. اگر ہم بائنری آپشن کی بات کریں، اسی طرح جب پرائس نے ہائر ہائی کا لکویڈیٹی ریپ کیا، مارکیٹ نیچے آیا، تو ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک فکس ہوتا ہے. ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک فکس. لیکن اس سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہمارا فرسٹ ٹارگیٹ اس پرائس سوئنگ یعنی اس لو سے لے کر اس سوئنگ ہائی تک، یعنی یہ ایک ایمپلس پرائس سوئنگ، اس کا جو 50% لیول ہوتا ہے، فرسٹ ٹارگیٹ ہم وہاں پہ رکھیں گے. تو فرسٹ ٹارگیٹ جو ہوگا ہمارا یہاں پہ ہوگا. جب پرائس یہاں تک ٹارگیٹ کمپلیٹ کرتے ہیں تو ہمارا ٹارگیٹ کمپلیٹ ہوا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا جو ٹریڈنگ کر رہے تھے یعنی ٹریڈ کر رہے تھے، ان کا ٹارگیٹ کمپلیٹ ہوا، یعنی پرائس کا ٹارگیٹ کمپلیٹ ہوا. مطلب سمپل ورڈز میں بتا رہا ہوں، اگر ہم بائنری آپشن میں یا فورکس میں اگر ہم یہاں پہ ٹارگیٹ رکھ لیتے، جب مارکیٹ یہاں تک آ گیا تو ہمارا ٹارگیٹ کمپلیٹ ہوا. مطلب ہم نے اس ایمپل میں صرف سیل کی ٹریڈ کرنا. لیکن اگر ہم اور ٹریڈ کرنا ہے تو دوسرا جو ٹارگیٹ ہے وہ یہاں پہ آرڈر بلاک ہوگا.
آرڈر بلاک یہاں پہ آتا ہے۔ ہمارا دوسرا ٹارگیٹ یہ آرڈر بلاک ہوگا۔ جب مارکیٹ یہ ٹیپ کیا تو ہم کیا ایکسپیکٹ کرنا ہے؟ مارکیٹ یہاں تک ضرور آئے گا، تو ہمیں اس امپلس وے میں صرف بائنگ کی ٹریڈ کرنا ہے۔ لگ بھگ اگر ہم یہاں پہ ہر کینڈل پر ٹریڈ کرنا تھا کر لیتے تو یہ ہر کینڈل پہ ہمارا وین ہی ہو، اگر یہ 1 منٹ کی چارٹ ہو۔ اسی طرح ہمارا میجر جو ٹارگیٹ ہے وہ یہاں تک فکس ہوا ہے، میجر ٹارگیٹ یہاں پہ فکس ہوا ہے، لیکن ہمیں مائنر میں گھسنا ہے کہ مائنر میں کیا ہوتا ہے۔ اگر ہم بائنری آپشن کرتے ہو تو یہ ایک میجر ٹارگیٹ، یہاں سے لے کر یہاں تک ہمیں سیل کی ٹریڈ کرنا ہے۔ لیکن سب سے پہلے یہ 4 آور شارٹ ہے، اگر ہم 1 منٹ پہ جائے تو 1 منٹ میں ہمیں مائنر اسٹرکچر میں گھس جانا ہے۔ اسی طرح جب مارکیٹ نے اس آرڈر بلاک کو ٹیپ کیا تو ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک فکس ہوتا ہے، یہاں تک فکس ہوتا ہے، یعنی اس آرڈر بلاک جب جب بائرس نے مومنٹم کے ساتھ اس لیول پر کلوزنگ کیا، یعنی یہ ایک میجر لیول ہے کیونکہ یہاں سے اسٹرانگ سیلنگ ہوا ہے اس پوائنٹ، یا اس کو آرڈر بلاک بھی کہہ سکتے ہیں۔ جب بائرس نے مومنٹم کے ساتھ اس لیول پر کلوزنگ کیا، بائرس اس سوئنگ ہائی کے اوپر ہائی بنانا چاہیے تھا، ایک اس سوئنگ ہائی کے اوپر سوئنگ ہائی بنانا چاہیے تھا، لیکن اس کے بعد سیلرز کی 2 کینڈل آئی، پھر بائرس آئی، اس دفعہ تو ہائی بنانا چاہیے تھا بائرس، لیکن اس کے بعد سیلرز کی کینڈل آئی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں پہ بائرس کا ڈیتھ ہوا۔ بائرس کا ڈیتھ کہاں پہ ہوتا ہے؟ ایک آرڈر بلاک پہ، دوسرا جو میجر لیولز ہوتے ہیں جیسے آرڈر بلاک یا وہ پوائنٹ جہاں سے بائنگ یا سیلنگ، سپلائی یا ڈیمانڈ، تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ وہاں پہ پارٹی کا ڈیتھ ہوتا ہے، جیسا کہ یہاں پہ بائرس کا ڈیتھ ہوا، یہاں پہ بائرس ویک ہوا۔ جب بائر ویک ہوا تو سب سے پہلے یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ایک میجر ایک ڈبل ٹاپ بنا، یا اس کو ایم پیٹرن بھی کہہ سکتے ہیں۔ دوسرا جو ہے وہ مائنر اسٹرکچر میں بھی ایم پیٹرن بنا یا ڈبل ٹاپ بنا، تو ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک فکس ہوتا ہے۔ اسی طرح جب مارکیٹ نیچے آیا پھر اوپر گیا تو اس نیک لائن کو ٹیپ کرتا ہے، یعنی اس ایف ای جی سے پرائس نیچے گرتا ہے۔ جب نیچے گرتا ہے تو ہمارا فرسٹ ٹارگیٹ جو ہے وہ اس سوئنگ لو، اینڈ سیکنڈ ٹارگیٹ ہمارا یہ ہو، اینڈ تھرڈ ٹارگیٹ ہمارا یہ ہوگا۔ اسی طرح جب یہاں پہ پرائس نے سوئنگ لو کے نیچے سوئنگ لو بنایا، پھر پرائس اوپر گیا تو یہاں پہ آرڈر بلاک کو ٹپ کرتا ہے، پھر نیچے آ جاتا ہے، تو ہمارا فرسٹ ٹارگیٹ یہ ہوگا اینڈ سیکنڈ ٹارگیٹ یہ ہوگا۔ اسی طرح ہمیں جانا ہے، اسی طرح ہمیں اسٹرکچر بنانا ہے، اسی طرح ہمیں اسٹوری بنانا ہے۔ یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ بائرس ویک ہوا، کیوں ویک ہوا؟ کیونکہ بائرس نے اپنے پریویس کینڈل کے اپر ویک کا بریک آؤٹ نہیں کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں پہ بائرس ویک ہوا، مارکیٹ نیچے جا سکتا ہے، وہ بھی ایک ایف پی جی پر، تو اس لیے ہمیں یہاں پہ سیل کی ٹریڈ کرنا۔ جب مارکیٹ نے سوئنگ لو کے نیچے سوئنگ لو بنایا، یعنی
لو کے نیچے لو بنایا، جب مارکیٹ اوپر گیا تو یہاں پہ ایک آرڈر بلاک ہے، تو آرڈر بلاک کو ٹیپ کرتا ہے، تو اس امپلس ویو میں ہمیں سیل کی ٹریڈ کرنا، ہمارا ٹارگیٹ یہاں پہ فکس ہوتا ہے، سیکنڈ ٹارگیٹ ہمارا یہ ہوگا. اسی طرح ہمیں اسٹوری بنانا ہوگا، یعنی چلنا ہوگا. جب مارکیٹ میں ہائی بنا، پھر ہائر لو بنا، پھر ہائر ہائی بنا، جب مارکیٹ نیچے آیا تو اس لو کا یعنی ہائر لو کا لکویڈیٹی ہنٹ ہوا یا لکویڈیٹی گریپ ہوا. جب ایسا ہوتا ہے مارکیٹ اوپر آنا سٹارٹ ہوتا ہے تو ہمارا ٹارگیٹ یہاں تک ہو جاتا ہے، ہمیں اس امپلس ویو میں صرف بائنگ کی ٹریڈ کرنا. تو اس امپلس ویو میں اگر آپ دیکھ سکو تو بہت بڑی بڑی کینڈل آئے گی. اگر آپ کی انٹری پوائنٹ غلط بھی ہو جائے تو وہاں پہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اس امپلس ویو میں بہت بڑی بڑی کینڈلز بنتی ہے ٹارگیٹ کے ڈائریکشن اگر ٹریڈ کرو گے.